डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको याद है कि अभी तक हमने जो काम किया है उसमें हमने क्विक बुक्स का एनवायरनमेंट सेट किया है। नाउ दैट आवर एनवायरनमेंट इज इन प्लेस, वी आर गोइंग टू मूव ऑन। देयर आर सम टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज व्हिच वी विश दैट यू अंडरस्टैंड बिफोर वी कंटिन्यू विद आवर क्विक बुक्स। जब भी आप कोई चीज़ सही सलीके और तरीके से करते हैं तो उसको आप कहीं ना कहीं नोट ज़रूर करते हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल क्रिकेट का मैच। क्रिकेट के मैच में जब भी आप क्रिकेट की दो टीमों को आपने सामने देखते हैं तो एक और फर्द जिसका बहुत अहम किरदार है वो है स्कोरर। स्कोरर ना सिर्फ हर खिलाड़ी के रन्स बल्कि हर बॉलर की कितनी गेंद हुई हैं सबका रिकॉर्ड रखता है और ये भी देखता है कि कितनी नो बॉलें, वाइड बॉलें, लेग बाइज, ये तमाम चीज़ें हुई हैं। उसका काम इस पूरे शो में उस बंदे का है जो कि एक रिकॉर्ड कीपर। इसी तरह हमारा क्विक बुक्स सॉफ्टवेयर एक रिकॉर्ड कीपिंग कर रहा है। ये रिकॉर्ड कीपिंग किसकी कर रहा है? ये कर रहा है अकाउंटिंग की। जिस तरह से स्कोरर हर चीज़ को कोई ना कोई नाम देके उसका सारा हिसाब रख रहा है, हमारे पास भी बिल्कुल उसी तरह क्विक बुक्स तमाम चीज़ों का नाम देके उनका हिसाब किताब अकाउंट्स के रिकॉर्ड के तौर पे रख रहा है। आइए देखते हैं इस रिकॉर्ड कीपिंग को जिस तरीके से मैनेज किया जाता है उसको क्या कहते हैं। आज का हमारा टॉपिक जैसे आपने पता है, व्हाट इज चार्ट ऑफ अकाउंट। चार्ट ऑफ अकाउंट वो बुनियाद है जिसके ऊपर हमारी सारी अकाउंटिंग और क्विक बुक्स चलती है। आपको याद होगा कि जब हमने कंपनी सेटअप की थी तो बहुत सारे काम किए थे। उनमें से एक काम जिस पे हम गुजर गए थे वो था सेटिंग अप ऑफ चार्ट ऑफ अकाउंट। चार्ट ऑफ अकाउंट की जरूरत क्या पेश आती है? जब भी हम कोई बिजनेस शुरू करते हैं या करते चले जाते हैं तो उसमें हमें सबसे अहम चीज़ अकाउंट्स की रिकॉर्ड कीपिंग होती है। रिकॉर्ड कीपिंग इसलिए ज़रूरी है ताकि हमें ये पता चल सके कि हमें इस बिजनेस से कितनी आमदन और कितने अखराजात हो रहे हैं और हम किस किस को पेमेंट कर रहे हैं और किस किस से पेमेंट वसूल कर रहे हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मुख्तलिफ किस्म के अखराजात और आमदन के हेड्स हमें नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रिसिटी बिल, मिसाल के तौर पे कोई परचेस ऑफ गुड्स, कोई भी चीज़ हम जो खरीदते हैं बेचने के नीयत से उसे हम कहते हैं परचेस ऑफ गुड्स फॉर सेल। इसके अलावा सेल ऑफ गुड्स, जब हम कोई चीज़ बेचेंगे हम ज़रूर रिकॉर्ड करेंगे। क्या ज़रूरत है? ताकि हमें ये पता रह सके कि हमारे पास कितना माल मौजूद था, कितना बिक गया और अब हमारे गोदाम में कितना पड़ा हुआ है। इसके अलावा कभी कभार हम कोई महंगी अशिया भी खरीद लेते हैं अपनी बिल्डिंग के लिए, एयर कंडीशनर, कंप्यूटर, लोगों के लिए मोटरसाइकिलें और गाड़ियाँ, सोफे, ये तमाम चीज़ें बिजनेस के लिए ज़रूरी हैं। इसी के साथ साथ रोज़मर्रा के इस्तेमाल के लिए स्टेशनरी, कागज़, पेंसिल, आपकी तमाम चीज़ें जो आप इस्तेमाल में लाते हैं वो हम साथ साथ खरीदते जाते हैं और बिजनेस इसी तरह चलता है। इसी तरह कभी कभार हम अपने साथियों को, कोई हमारे गेस्ट आए हों, उनको हम डिनर या लंच पे ले जाते हैं। ये तमाम पार्ट एक बिजनेस के साथ साथ चलता रहता है, लेकिन ये सारे अखराजात और तमाम के तमाम हमारे जितने भी ज़राए ऑफ आमदन है उनको हमें रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है। इनको अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज में मुख्तलिफ किस्म के नाम दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रिसिटी बिल को यूटिलिटी एक्सपेंस कहते हैं। इसके अलावा कौन कौन सी चीज़ें यूटिलिटी के एक्सपेंस में आ सकती हैं यकीनन आपको अंदाज़ा हो गया होगा। बिजली के अलावा पानी का बिल और उसके अलावा गैस का बिल। तमाम बिल जो यूटिलिटीज़ के हेड के अंदर आते हैं एक ही जगह जमा कर दिए जाते हैं। इसी तरह से जब आप कुछ बेचने के लिए चीज़ें जमा करते हैं उसको हम कहते हैं इन्वेंट्री। इन्वेंट्री के लिए जो जो चीज़ें आप अपनी दुकान के लिए, अपने कारोबार के लिए खरीदेंगे उनको भी हम एक जगह लिस्ट करके उनकी कीमत और उनके नंबर्स लिखते चले जाते हैं ताकि रिकॉर्ड रह सके। और जैसे जैसे हम सेल करते जाते हैं उसी तरह से हम इन्वेंट्री को कम करते जाते हैं और सेल्स की भी रकम भी नोट करते जाते हैं। ठीक है जी, इसको हम क्या कहते हैं? सेल्स।
اس کے علاوہ جب بھی ہم کوئی مہنگی چیز اپنی کمپنی کے لیے خریدتے ہیں، بھلے وہ فرنیچر ہو، بھلے وہ کوئی بھی ہمارا کمپیوٹر ہو، کوئی بھی ایسی چیز ہو، ایسٹ جو 2 یا 3 سال کم از کم چلے، اس کو ہم فکسڈ ایسٹ کے زمرے میں لاتے ہیں، اور یہ تمام ٹرمز اکاؤنٹنگ میں استعمال ہو رہی ہیں۔ اسی طرح جب بھی ہم کسی اور قسم کا کوئی بھی خرچہ کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ہم نے اپنے آفس کے لیے کوئی بھی پین، پیپر، پرنٹنگ اسٹیشنری خرید لی، ان تمام کو ہم خرچہ یا ایکسپنس ہیڈ کہتے ہیں۔ اور جب بھی ہم اپنے کسی بھی گاہک کو، اپنے کسی کسٹمر کو، اپنے کلائنٹ کو کہیں کھانے پہ لے جاتے ہیں تو اس کو بھی ہم ضرور ریکارڈ کرتے ہیں۔ کیوں؟ یہ بھی ایک ہمارا خرچہ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں انٹرٹینمنٹ ایکسپنس۔ اب یہ اتنے ٹائپ آف انکم اور ایکسپنسز ہمارے سامنے آ گئے۔ اس تمام چیزوں کی جب ہم لسٹ کرتے ہیں تو ایک چارٹ بن جاتا ہے، جس چارٹ میں ہم تمام اپنے ایکسپنسز اور تمام اپنے انکم لکھتے چلے جاتے ہیں۔ اچھا، بعض دفعہ یہ ہو سکتا ہے کہ ان تمام نمبرنگ، بلکہ یہ تمام جو ہم نے ڈیٹیل یہاں دی ہوئی ہے وہ آپس میں مکس نہ ہو جائے، تو ہم اس کو نمبر کر دیتے ہیں۔ اس نمبرڈ اسکیم کو ہم کہتے ہیں چارٹ آف اکاؤنٹس، جس میں کہ ہمارے تمام اخراجات، تمام آمدن، اور اس کے علاوہ اگر ہم نے کسی کو پیسہ دینا ہے اس کی لسٹ، اگر ہم نے کسی سے پیسہ لینا ہے اس کی لسٹ، اور سب سے اہم جتنے پیسے ہم نے اپنی جیب سے اس بزنس میں لگائے ہیں یا ہم نے کسی سے قرض لے کے بزنس میں لگائے ہیں، ان تمام کی لسٹ ایک آدھ جگہ موجود ہونی ضروری ہے۔ اس کے بغیر کوئی بھی حساب کتاب یا اکاؤنٹنگ رکھنا ممکن نہیں ہوتا۔ اس طریقہ کار کو جس کے اوپر ہم کام کرتے ہیں، اور اس پوری اکاؤنٹنگ کی جو بیس ہے وہ چارٹ آف اکاؤنٹ پہ ہے۔ آپ کے جتنے بھی انکم یا ایکسپنس ہوگا وہ ہم کہیں نہ کہیں ریکارڈ ضرور کریں گے، اور ریکارڈنگ کے جو ہیڈز ہیں وہ کہلاتے ہیں چارٹ آف اکاؤنٹس۔ The core of your accounting system is going to be chart of account، جس کے اوپر آپ کا تمام اکاؤنٹنگ کی عمارت کھڑی ہوگی۔ اچھا، ہم نے یہی کام جب ہم ایک اپنی کمپنی سیٹ اپ کر رہے تھے تو کوئک بکس کے اندر کیا تھا۔ وہ ہم نے کام کس طرح سے کیا؟ جب ہم ڈیفائن کر رہے تھے کہ ہماری کمپنی کس ٹائپ کا کام کرے گی، اگر آپ کو یہ اسکرین یاد ہو جو ہمیں ابھی نظر آ رہی ہے، تو ہم نے چوز کیا تھا کہ کنسٹرکشن کا ہم کام کریں گے۔ جیسے ہی آپ نے کمپنی کا کام کا تعین کیا اور سلیکشن کی، تو کوئک بکس کے پاس جو اسٹینڈرڈ چارٹ آف اکاؤنٹ موجود ہے اور جو لنکڈ ہے کنسٹرکشن بزنس کے ساتھ، وہ آپ نے خود بخود چوز کر لیا ہے اپنے کام کے لیے۔ یہ اسٹینڈرڈ چارٹ آف اکاؤنٹ اب آپ کے ساتھ اس کوئک بکس کے کمپنی کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے، کنیکٹڈ ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب آپ کا کام ختم ہو گیا، آپ اس چارٹ آف اکاؤنٹ میں اضافہ بھی کر سکتے ہیں اور حسب ضرورت کمی بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو ایک بنا بنایا چارٹ آف اکاؤنٹ کوئک بکس دے رہا ہے۔ کوئک بکس ہمیں یہ چارٹ آف اکاؤنٹ کیوں دے رہا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ آگے جا کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہماری ساری رپورٹنگ جو ہم بعد میں پروفٹ اینڈ لاس، بیلنس شیٹ، ان تمام فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کی کریں گے، وہ تمام کی تمام کا بیس چارٹ آف اکاؤنٹ سے نکلنے والا ڈیٹا ہوگا۔ اسی طرح جب ہم نے یہ کوئک بکس میں اپنا کمپنی کریٹ کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ جو ایسوسیٹڈ چارٹ آف اکاؤنٹ ہے وہ آپ کو اس وقت اسکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ یہ آپ کسی بھی وقت ہوم پیج پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ میرے ساتھ کون سا چارٹ آف اکاؤنٹ ایسوسیٹڈ ہے اور کیا یہ میری ساری ریکوائرمنٹیں پوری کر رہا ہے۔ عام طور پہ یہ ساری ریکوائرمنٹیں پوری نہیں کر رہا ہوتا، لیکن آپ کیونکہ اب نالجبل ہیں، now that you know how to proceed and how to engage with chart of account, you can add any number of items in the chart of account as per your requirement۔ جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے
आप इसमें ऐड कर दें, जो गैर ज़रूरी हैं उनको या डिलीट कर दें या इनएक्टिव कर दें। ये कैसे होगा ये हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, लेकिन जाते जाते फाइनल मैं आपको एक चीज़ दिखाता जाऊं। ये देख लें, ये है हमारा क्विक बुक्स का चार्ट ऑफ अकाउंट का नंबरिंग सिस्टम। ठीक है जी, इसमें ये जो बहुत सारे हेड्स लिखे हुए हैं ये हम डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक में। थैंक यू।